अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुक्रतम व असीला या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाली वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वकफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आज हम इंशाअल्लाह ताला किताब तौहीद का बाब नंबर 3 पढ़ेंगे। तीसरा बाब जो है वो हकीकी मुवाहिद बिला हिसाब जन्नत में जाएगा। जो रियल में तौहीद लेकर आएगा ना, सच्चा तौहीद जो लेकर आएगा, जो शिर्क से बचता होगा, तो वो बिना हिसाब किताब जन्नत में जाएगा। इसमें कुछ अहादीस और कुरानी आयात इंशाअल्लाह ताला हम देखेंगे। इन्न इब्राहीम कान उम्मतन कानितन लिल्लाहि हनीफन व लम यकु मिनल मुशरिकीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी तारीफ़ फरमाते हैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, आयत नंबर 120 है सूरह नहल की, कि बेशक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम लोगों के लिए पेशवा अल्लाह ताला के फरमाबरदार और यकसू थे, वो मुशरिकीन में से नहीं थे। अल्लाह ताला के नज़दीक जो है सबसे बड़ी खूबी है शिर्क से बचना। और फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि वल्लज़ीना हुम बिरब्बिहिम ला युशरिकून। सूरह मोमिनून में जहाँ अहले जन्नत की सिफ़ात बयान होती है ना, कि क़द अफ़लहल मोमिनून, उसके बाद की आयत, तो उसमें अल्लाह ताला उनकी क्वालिटीज़ गिनवाते हैं। तो उसमें एक क्वालिटी ये है कि वो अपने रब के साथ शिर्क नहीं करते हैं। फ़लाह पाने वाले कौन हैं? मोमिनीन जो हैं वो, जो अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं करते। यहाँ पर इस बाब में एक हदीस लाई गई है। हुसैन बिन अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मैंने एक दफ़ा सईद बिन जुबैर रहमतुल्लाह अलैह के पास मैं हाजिर था, तो उन्होंने कहा, गुज़िश्ता रात टूटने वाला सितारा तुम में से किसी ने देखा? तो मैंने कहा, मैंने। फिर साथ ही मैंने ये भी कह दिया कि मैं उस वक्त नमाज में मशगूल नहीं था, बल्कि मुझे किसी चीज़ ने डस लिया था। सईद बिन जुबैर रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा कि फिर तुमने क्या किया? मैंने कहा, मैंने दम किया। उन्होंने मुझसे फिर पूछा, तुमने ऐसा क्यों किया? तो मैंने जवाब दिया कि हमें शाबी ने एक हदीस बयान की है, उसकी बिना पर मैंने दम किया था। सईद बिन जुबैर रहमतुल्लाह अलैह ने फिर सवाल किया कि शाबी ने तुमसे क्या बयान किया था? मैंने जवाब दिया कि उन्होंने हमें बुरैदा बिन हुसैब रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी एक हदीस बयान की कि ला रुक़य्यत इल्ला मन आयनिन औ हुमतिन, नज़र बद और किसी जहरीली चीज़ के काटने के सिवा किसी सूरत में दम नहीं है। ये सुनकर सईद बिन जुबैर रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि जिसने जो सुना फिर उस पर उसने अमल किया तो उसने बहुत ही अच्छा किया। अलबत्ता हमें इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस सुनाई इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने कि मेरे सामने बहुत सी उम्मतें पेश की गई। अल्लाह के वसल्लम ये फरमाते हैं, और ये इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु से मरवी हदीस जो है वो, और दोनों जैसे लगता है, ज़ाहिर लगता है कि दोनों एक दूसरे कंट्रडिक्टरी। वहाँ मना कर दिया गया कि जहरीले किसी चीज़ के काटने की वजह से जो है वो दम, और नज़र बद जो है वो उसके लिए दम जायज़ है, इसके बाद किसी चीज़ के लिए दम जायज़ नहीं है। और इसमें फिर आगे देखें कि मेरे सामने बहुत सी उम्मतें पेश की गई। मैंने देखा कि किसी नबी के साथ तो बहुत बड़ी जमात और किसी के साथ एक दो आदमी हैं। मैंने एक ऐसा नबी भी देखा जिसके साथ कोई एक भी उम्मती नहीं था। उसी असना मेरे सामने एक बहुत बड़ी जमात नमूदार हुई। मैंने समझा ये मेरी उम्मत है, लेकिन मुझसे कहा गया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी उम्मत है, यानी उनकी उम्मत, उनके मानने वाले फॉलोअर भी बहुत ज़्यादा होंगे। तो फिर मैंने एक और बहुत बड़ी जमात देखी, यानी वो उससे भी बड़ी जमात देखी। फिर मुझे बताया गया कि आपकी उम्मत है ये, और उनमें से 70,000 अफराद ऐसे हैं जो बग़ैर हिसाब बग़ैर अज़ाब जन्नत में दाखिल होंगे। इतनी बात फरमाने के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे और घर में अंदर तशरीफ़ ले गए। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हु उस खुशनसीब 70,000 अफराद के बारे में क़यास आराइयाँ करने लगे। बाज़ ने कहा शायद ये वो लोग हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहबत से फैज़याब हुए, और बाज़ ने कहा कि शायद ये वो लोग हैं जो अहद इस्लाम में पैदा हुए और उन्होंने अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराया। उसके अलावा उन्होंने कुछ और बातें भी ज़िक्र की। इतने में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए। अंदर जो गए थे घर में, उससे बाहर आए तो सहाबा करम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने आपको अपनी आरा से आगाह किया, यानी अपनी जो राय, जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन था, उससे आगाह किया। तो आपने फरमाया ये वो लोग हैं जो न दम कराते हैं, न इलाज की गर्ज से अपने जिस्म को दागते हैं, न बदफाली लेते हैं, और ये सिर्फ़ अपने परवरदिगार पे तवक्कुल करते हैं। ये सुनकर उकाशा बिन मोहसिन रज़ियल्लाहु अन्हु खड़े हुए और अर्ज़ की, ए अल्लाह के रसूल सल्लम, ये दुआ फरमाएँ कि अल्लाह ताला मुझे उनमें से कर दे। आपने फरमाया तो उनमें से है। उसके बाद एक दूसरा शख्स खड़ा हुआ, उसने अर्ज़ की, ए अल्लाह के रसूल सल्लम, मेरे लिए भी दुआ फरमाएँ कि मुझे अल्लाह ताला मुझे भी उनमें से कर दे। आपने फरमाया इस दुआ में उकाशा तुम पर सबकत ले गए। इस रिवायत को बुखारी, मुस्लिम और तिरमिज़ी और निसाई ने भी इसको रिवायत किया है। तो बात ये मालूम हुई कि ये दोनों अहादीस जो है ना, इसमें कहा कि मतलब तवक्कुल जो करेगा सिर्फ़, तो वो क्या है, असल में ये दर्जात हैं। तौहीद के भी जो है ना लोगों के दर्जात और मरातिब हैं।
لیولس ہیں اس میں. یعنی ایک اس طرح کے بھی ہوں گے جو کہ بالکل توکل کرتے ہوں گے, اور دوسرا یہ کہ دم جائز ہے اور اس میں جو ہے کچھ کنڈیشنز مطلب بتائی گئی ہیں کہ اس میں جو ہے وہ نظر بد کے لیے اور کچھ موذی نے کسی زہریلے نے کاٹ لیا ہو تو اس کے لیے اس کے علاج کے لیے دم جائز ہے. وہاں پہ اللہ نے اجازت دی ہے. تو یہ دونوں ایک دوسرے کنٹریڈکٹری نہیں ہیں بلکہ الگ الگ موقع محل کے حساب سے یہ باتیں درست ہے اپنی جگہ. اور جیسے انہوں نے کہا تھا نا کہ جس نے جو سنا اس پہ عمل کیا تو اس نے اچھا کیا, یعنی ان نے بھی کیا تو انہوں نے کوئی برا نہیں کیا, اور یہ والی جس کا بہت اعلیٰ درجے کا وہ ہوگا تو وہ اس پہ عمل کرے گا. یعنی کہ بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ دم اور جسم داغنے کے طریقہ علاج کو ترک کر دینا توحید کا اعلیٰ درجہ ہے, یعنی کہ توکل جو ایک طرح سے نا. اور موقع کی مناسبت سے جو وہ والی بات بھی دم کرنا وہ بھی توکل کے منافی نہیں ہے, لیکن یہ درجات ہیں, لیولس. اور جو من یتوکل علی اللہ فہو حسبہ, جو جس درجے کا توکل اللہ تعالیٰ پہ کرتا ہے نا اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. ہم سب اپنے پرسنل لائف میں بھی اس چیز کو مطلب مشاہدہ کرتے ہیں اور تجربہ ہے کہ جس طرح سے جب کو بھی سارے راستے بند ہو جاتے ہیں نا اور اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی اور چیز نہیں, اس پہ انسان توکل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کافی ہو جاتا ہے اور کام بن جاتا ہے. اور کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ تعاون علی البر والتقویٰ, اللہ تعالیٰ کی خاطر, اللہ کی راہ میں, اللہ کی مطلب خوشنودی کے لیے ایک دوسرے کا تعاون لیا جاتا ہے اور کیا جاتا ہے, تو وہ بھی جائز ہے اپنے اس کے حساب سے. تو اصل میں یہ درجات کی بات ہے. اور اللہ تعالیٰ نے اس بات پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مدح و ستائش فرمائی کہ وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے اور ان کا دامن شرک کی آلودگی سے پاک تھا. یہ ان کی سب سے بڑی خوبی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے اس بات پہ حضرت اولیاء کرام کی بھی مدح فرمائی کہ وہ شرک سے بیزار تھے اور وہ شرک نہیں کرتے تھے, یعنی وہ توحید پہ تھے. اور یہ جو احادیث ہم نے پڑھی اس میں دیکھا کہ بہت سارے نبی جو ہیں جیسے موسیٰ علیہ السلام, ان کے ساتھ ان کے فالوور بہت بڑی تعداد میں ہوں گے, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فالوور اس سے زیادہ ہوں گے, اور کچھ نبی ایسے ہوں گے جن کے تھوڑے ہوں گے, بہت کم ہوں گے, اور کوئی ایسا بھی ہوگا جس کا کوئی نہیں ہوگا. حالانکہ انہوں نے مطلب نبی کیسے دعوت دے سکتا ہے, ایک عام آدمی تو کچھ بھی نہیں کر سکتا اس کے مقابلے میں, مطلب اس کی کوشش جو ہے وہ اگر دیکھا جائے تو, اور ان کا نہیں ماننے والا ایک بھی نہیں ہوگا. ایسے بھی نبی ہوں گے, انہوں نے اپنا سب کچھ لگا دیا ہوگا لیکن ان کا اجر ضائع نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ کے نزدیک جو ہے نا. تو یہ کہ خیر کے ساتھ اور احسن طریقے سے جو لوگوں کو بات پہنچائی جائے, لوگ ایکسیپٹ کر لیں تو بھی اچھا ہے, نہیں کرے تب بھی جو کر رہا اس کا اجر ضائع نہیں ہوگا اللہ کے نزدیک. اور یہاں پہ عکاشہ رضی اللہ عنہ کی فضیلت بھی معلوم ہوتی ہے, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی دلائل میں سے بھی یہ بات ہے کہ ان کو یہ بات معلوم تھی کہ یہ ان میں سے ہیں, اہل جنت میں سے, یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو بے حساب کتاب جنت میں داخل فرمائے گا. تو یہ کہ اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء کو یہ باتیں خبریں دیتے ہیں. عام آدمی کو یہ خبریں نہیں معلوم ہوتی ہیں, لیکن انبیاء کرام کو اللہ تعالیٰ غیب کی, جنت اور جہنم کی, اور اللہ تعالیٰ نے جیسے معراج میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ساری چیزیں مشاہدہ کری, جو امتوں کو دیکھا, یہ کہاں دیکھا تھا, معراج میں ہی دیکھا تھا نا, حوض کوثر اور یہ تمام چیزیں جو ہے وہ. تو بہت ساری باتیں اس میں معلوم ہوتی ہیں, بہت ساری چیزوں کی وضاحت ہوتی ہے. نیکسٹ سیشن میں انشاءاللہ تعالیٰ ہم چوتھا باب پڑھیں گے جس میں شرک سے ڈرنے کا بیان ہے. اس میں بھی جو باتیں اس کو غور و فکر کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ, اور ان باب سے ہم اپنے لیے جو ہے وہ اسباق بھی لیں گے, اور اس میں غور و فکر کر کے جو ہے وہ اپنے توحید کو مضبوط کرنے کی طرف ہم فوکس کریں گے, اور شرک سے بچنے کے لیے جو ہے وہ ہر طرح کی مطلب کوشش ہماری جو ہے وہ رہے گی انشاءاللہ تعالیٰ. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم.